अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सदाकत अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरानिक सॉल्यूशंस। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं इस्तिखारे के बारे में आपको मुकम्मल डिटेल से बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। सबसे पहले हमें ये जानने की ज़रूरत है कि इस्तिखारे का गैर मसनून तरीक़ा और मसनून तरीक़ा वो कौन सा है। आम तौर पर आज के दिनों में ये बात मशहूर हो रही है कि इस्तिखारा अगर फ़ौरी तौर पे करना है तो किस तरह करें। एक तो इस्तिखारे का मसनून तरीक़ा है, वो भी आपको मैं आगे बताने वाला हूँ। जो गैर मसनून तरीक़ा है वो ये राइज हो गया है और बड़ा पढ़ा लिखा तबका वो भी यही बताता हुआ नज़र आता है कि इस तरह आप इस्तिखारा कर लें, फ़ौरन कर लें तो आपको पता चल जाएगा कि आपने ये काम करना है या नहीं करना। वो तरीक़ा ये है कि एक आदमी बताने लगा अपने मुक्तदी को, एक इमाम थे, वो अपने मुक्तदी को बताने लगे कि आपने अगर फ़ौरन इस्तिखारा करना है तो ऐसा करें कि सूरह ज़िलज़ाल की 2 आयत फ़मन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरा शर्रन यरा, ये दोनों आयतें जो हैं इसको आपने पर्चियों पे लिख लेना है। 3 आयतें एक पर्ची 3 पर्चियों पे अलग लिख लेनी हैं जो खैर वाली हैं, और 3 पर्चियों पे आपने शर वाली आयत लिख लेनी। एक तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि खैर और शर इनको 3 जगहों पे आपने लिख लेना है और लिख के इसको मिक्स करके पर्चियों को बंद करके मिक्स करके आपने रख लेना है। उसके बाद क्या करना है कि 2 रकत आपने नफल पढ़ने हैं सलातुल हाजत के और अल्लाह ताला से दुआ मांगनी है, और एक पर्ची उठा के साइड पे आपने रख देनी है। फिर आपने 2 नफल पढ़ने हैं, एक पर्ची उठा के रख देनी है। फिर 2 नफल सलातुल हाजत के पढ़ने हैं और पर्ची उठा के आपने साइड पे रख देनी है। फिर अल्लाह ताला से दुआ मांगनी है और पर्चियों को खोलना है, एक एक पर्ची को खोलना है। अगर तो खैर जो है उसमें गालिब आ जाए तो आप वो काम कर लें, यानी 2 पर्चियाँ खैर की हों, एक शर की हों या तीनों खैर की हों, तो वो काम आप कर लें, उसमें अल्लाह ताला की तरफ से खैर होगी। दूसरा, अगर उसके अंदर शर गालिब आ जाए, मिसाल के तौर पर 2 पर्चियाँ जो हैं वो शर की निकल आई या तीनों पर्चियाँ शर की निकल आई, तो वो काम आप ना करें, उसमें अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल नहीं होगी। ये तरीका गैर मसनून है। ये बात आप ज़हन नशीन कर लें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरह का कोई तरीका मनकूल नहीं है। जो भी आपको ये तरीका बताता है वो गलत तरीका बताता है, ये बात आप हमेशा याद रखें। चाहे कोई पढ़ा लिखा आपको बता रहे, चाहे अनपढ़ जाहिल बता रहे, ये दोनों लिहाज से ये तरीका बिल्कुल गलत है। इस तरीके के मुताबिक आपने कभी इस्तिखारा नहीं करना। अब ये देखते हैं कि इस्तिखारे का मतलब क्या है और सुन्नत तरीका क्या है। इस्तिखारे का मतलब ये होता है कि आपने अल्लाह ताला से मदद को तलब करना है कि या अल्लाह मैं ये काम कर रहा हूँ, आप अपनी मदद शामिल हाल फरमा दीजिए और मेरे दिल के अंदर ये बात डाल दीजिए कि ये काम मैं करूं या ना करूं। इस्तिखारा बेसिक इसलिए होता है कि अगर बंदा कोई काम करना चाहता है और उसके अंदर बंदा ये जानना चाहता है कि आया इसमें अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल है या नहीं। मिसाल के तौर पर अगर किसी जगह रिश्ता करना चाहता है और बंदा ये जानने की कोशिश करता है कि अगर मैं इस जगह पर रिश्ता करूँगा तो मेरे लिए रिश्ता ठीक है या नहीं ठीक, तो इस लिहाज से वो अल्लाह ताला से बंदा मदद तलब करता है और अल्लाह ताला दिल के अंदर ये बात डाल देता है। पहले तो ये है कि एक दिन इस्तिखारा करें, अगर एक दिन में पता ना चले तो 7 दिन तक इस्तिखारा करें। सुन्नत तरीका यही है कि 7 दिन तक इस्तिखारा करें और अल्लाह ताला कोई ना कोई बात जो है वो किसी ना किसी तरीके से बंदे के दिल के अंदर डाल देते हैं, जिससे बात मुकम्मल तौर पर वाज़ेह हो जाती है। फिर इस्तिखारे का जो सुन्नत तरीका है, सहाबा इकराम फरमाते हैं कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिखारा की दुआ सहाबा इकराम को इस तरह सिखाते थे जिस तरह सूरत फातिहा सिखाई जाती है। सूरत फातिहा नमाज के लिए किस तरह सिखाई जाती है, बड़े एहतमाम के साथ सहाबा इकराम को आप अलैहिस्सलाम इसी तरह सिखाते थे। और हज़रात सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम की ज़िंदगी में कभी ये बात नहीं मिलती कि उन्होंने अपने काम के लिए आप अलैहिस्सलाम से इस्तिखारा करवाया हो। हालांकि आप अलैहिस्सलाम पर वही डायरेक्ट आती थी, वहाँ तब तो पता भी चल सकता था कि इस काम में खैर है या नहीं। और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा कोई शरीफ नफ्स और बरगुज़ीदा बंदा उस वक्त कोई नहीं था, फिर भी सहाबा इकराम अपने कामों के लिए ख़ुद ही इस्तिखारा करते थे।
اور آج ہم کیا کرتے ہیں، ہمیں ڈیلی کے 10 20 25 اسی طرح کے میسیج موصول ہوتے ہیں کہ ہمارے کام کے لیے استخارہ کر دیں۔ اور کام کیا ہوتا ہے کہ ایسا نہیں کہ مستقبل کا کام ہے کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں، اس کے بارے میں استخارہ کروانا ہے، بلکہ کام یہ ہے کہ زندگی کے اندر پریشانی ہے، ٹینشن ہے، استخارہ کر کے بتا دیں کہ کیا چل رہا ہے۔ اس طرح استخارہ نہیں ہوتا، جو آپ کو بتاتا ہے بالکل غلط بتاتا ہے، غلط گائیڈ کرتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے۔ استخارے کا صحیح طریقہ یہ ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا سکھلائی ہے، اور کرنا کس طرح ہے کہ 2 رکعت صلاۃ الحاجت کے آپ نے نفل ادا کرنے ہیں، اور یہ نفل دن میں کسی بھی وقت ادا کیے جا سکتے ہیں۔ یہ بات جو کہتے ہیں کہ رات کو ہی آپ نے نفل پڑھنے اور رات کو ہی استخارہ کرنا ہے، یہ بھی درست بات نہیں ہے۔ وہ صرف اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ رات کو ذرا امن ہوتا ہے، شور نہیں ہوتا، اور بندے کا دھیان جو ہے وہ ادھر ادھر نہیں ہوتا، بالکل یکسوئی کے ساتھ بندہ استخارہ کر لیتا ہے، اس لیے رات کا وقت ہے۔ وگرنہ دن میں جب بھی آپ کا ٹائم لگے، جب وقت میسر ہو، آپ استخارہ کر سکتے ہیں۔ 2 رکعت صلاۃ الحاجت آپ نے نماز ادا کرنی ہے، اور اس کے بعد دعا مانگنی ہے۔ دعا میں حمد و ثنا کے بعد آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے۔ دعا کون سی ہے، یہ سکرین پہ بھی آ رہی ہے، دعا کو دیکھ لیں۔ اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم فإنک تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت علام الغیوب۔ اللہم ان کنت تعلم ان هذا الامر خیرا لی فی دینی ومعاشی وعاقبت امری وعاجلہ وآجلہ فقدرہ لی ویسرہ لی ثم بارک لی فیہ وَإِن كُنْتَ تَعْلَمُ أَنَّ هَذَا الْأَمْرَ۔ اس دعا کے اندر جہاں پر امر کا لفظ آئے گا، وہاں پر آپ نے جس کام کے لیے استخارہ کر رہے ہیں اس کا نام لینا ہے۔ کوشش کریں کہ عربی کے اندر اس کا نام لیں، لیکن اگر عربی وغیرہ نہیں آتی، اس سے زیادہ واقفیت نہیں ہے، تو پھر جو بھی کام ہے اس کو آپ ذہن میں بالکل مستحضر کر لیں جہاں پر امر کا لفظ دعا میں آئے گا۔ وَإِن كُنْتَ تَعْلَمُ أَنَّ هَذَا الْأَمْرَ شَرٌّ لِّي فِي دِينِي وَمَعَاشِي وَعَاقِبَةِ أَمْرِي وَعَاجِلِهِ وَآجِلِهِ فَاصْرِفْهُ عَنِّي وَاصْرِفْنِي عَنْهُ وَاقْدِرْ لِي الْخَيْرَ حَيْثُ كَانَ ثُمَّ أَرْزِنِي بِهِ۔ یہ دعا ہے، اس دعا کو پڑھ لینا ہے آپ نے، اور پھر یکسوئی کے ساتھ بیٹھ جانا ہے، اور اپنا دل جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف آپ نے متوجہ کر لینا ہے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ بندے کے دل میں کوئی نہ کوئی بات ضرور ڈال دیں گے۔ یہ عمل آپ ایک دن کریں، اگر آپ کو شرح صدر ہو جائے تو بہت اچھا ہے، پھر اس کے بعد نہ کریں۔ اگر نہیں ہوتا تو 7 دن تک آپ اس کو استخارہ کریں۔ پھر یہ ہے کہ استخارہ میں یہ اہتمام کرنا چاہیے کہ خود کریں، کسی سے نہ کروائیں، کیونکہ بندے کا خود کا کام ہے تو خود کو ہی کرنا چاہیے، اور خود بندہ اچھے طریقے سے کر سکتا ہے۔ طریقہ وہی ہے جو میں نے آپ کو بتا دی ہے، اس میں کوئی لمبی چوڑی سائنس نہیں ہے۔ اور پھر استخارہ خود کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے خود مدد طلب کر رہا ہوتا ہے۔ دوسرا بندہ جو ہے، اگر ہم کسی دوسرے سے کرواتے ہیں، اس کو پیسے بھی دیتے ہیں، اس کو نظر و نیاز بھی دیتے ہیں، اس سے استخارہ کرواتے ہیں، تو وہ آپ کو وہی باتیں آپ سے پوچھ کے آپ کو بتا دیتا ہے، ملتی جلتی باتیں، حالانکہ اس کو کوئی علم نہیں ہوتا، وہ آپ سے جھوٹ بولتا ہے، آپ اس سے راضی ہو جاتے ہیں۔ خود ہمیں کرنا چاہیے تاکہ ہم خود اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کریں، یہی ہمارے حق میں بہتر ہے۔ اور یہ تھا استخارے کا مکمل اور مسنون طریقہ۔ آپ کو یہ بھی بتایا کہ غیر مسنون طریقہ کون سا ہے، مسنون طریقہ کون سا ہے۔ جب بھی آپ استخارہ کریں اس طریقے کے ساتھ کریں، اور یہی طریقہ اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔